अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ कैबिनेट आवर के साथ। मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया खान। बुलेटिन का आगाज करेंगे हेडलाइन से। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब। पाकिस्तान एक नई समत पर गामजन है। गुज़श्ता 3 वर्षों में पाकिस्तान ने अंदरूनी और बैरूनी महाज पर कई कामयाबियां हासिल की। कोरोना के बायस दुनिया भर की मईशत मुतासर हुई, तहम हुकूमत की मौसर पॉलिसी से पाकिस्तानी मईशत मुस्तहकम रही। मुल्की तरसीलात ज़र 19.4 अरब डॉलर्स की रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई। पाकिस्तान में कारोबार शुरू करने में आसानी के हवाले से 28 दर्जे बेहतरी आई। सरमायाकारों के मईशत पर एतमाद में 60% इजाफा हुआ। सदर ममलिकत भारत कई दहाइयों से निहत्ते कश्मीरियों की नस्ल कुशी कर रहा है। वजीर आजम इमरान खान का हमेशा मौकिफ रहा कि अफगान मसला जंग के बजाय अमन से हल हो सकता है। आलमी बिरादरी अफगान अवाम को तनहा न छोड़े। अफगानिस्तान में अमन खित्ते के मुल्कों के लिए सूदमंद होगा। भारत पाकिस्तान और चीन की दोस्ती में रखना डालने में कभी कामयाब नहीं हो सकेगा। सदर ममलकत हुकूमत कारोबार में आसानी पैदा करने की पॉलिसी पर अमल पैरा। सरमायाकारों को मुराद देने के साथ इंतजामी उमूर को आसान बनाया जा रहा है। मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने के लिए हर महीने खुद जायजा इजलास की सदारत करूंगा। चीन की सरमायाकारी से पाकिस्तान में रोजगार के मौके और अफरादी कुव्वत हुनर सीखेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान की चीनी कंपनीज के सरबराहान के वफ्द से मुलाकात में गुफ्तगू। सी पैक का पहला मरहला तकमील के आखिरी मराहिल में। दूसरे मरहले में खुसूसी इक्तसादी जोन्स पर तवज्जो दे रहे हैं। हमारा मकसद सरमायाकारों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करना है। सरमायाकारों की सहूलत के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। बहुत जल्द मुल्क में मुआशी तरक्की नजर आएगी। चेयरमैन सी पैक अथॉरिटी खालिद मंसूर की मीडिया से गुफ्तगू। चंद मीडिया मालिकान फेक न्यूज़ को अपना हक करार दे रहे हैं। अपने मुलाजमीन को कह रहे हैं कि तनख्वाह के साथ बोनस भी लें और सड़क पर नजर आएं। आम मीडिया वर्कर को तहफ़्फ़ुज़ और फेक न्यूज़ के खिलाफ भारी जुर्माना। ये कानून सहाफ़त के कैसे खिलाफ है? झूठी खबर कैसे बुनियादी हक हो सकता है? वफाकी वज़ीर इत्तला चौधरी फवाद हुसैन का ट्वीट। मुल्क भर में कोरोना से मजीद 67 अफराद जान की बाजी हार गए। 24 घंटे के दौरान 2988 नए केसेस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 5.6% रिकॉर्ड। कोरोना वबा के खिलाफ पाकिस्तान की हिकमत अमली को दुनिया भर में सराहा गया। स्मार्ट लॉकडाउन, SOPs पर अमल दरामद और मुल्क भर में जारी वैक्सीनेशन से वबा के फैलाव को रोकने में मदद मिली। मुआविन खुसूसी सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान। अफगानिस्तान में मुमकिन इक्तिसादी बहरान के पेश नज़र जनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम इमदादी कॉन्फ्रेंस, UN सेक्रेटरी जनरल, रेड क्रॉस, आलमी इमदादी इदारों के सरबराहान और कई मुल्कों के नुमाइंदों की शिरकत। 60 करोड़ डॉलर्स जमा किए जाने का इम्कान। अफगानिस्तान को रकम का बेशतर हिस्सा आलमी इदारा खुराक के जरिए फ्राहम किया जाएगा। पनाह गुज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर का दौरा काबुल। वज़ीर महाजरीन खलीलुर रहमान हक्कानी से मुलाकात। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बढ़ेंगी खबरों की तफसील की जानिब। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
तुर्कों का मकसद अब आजाद रियासत का कयाम है, जो हर सूरत पूरा होगा। चलो भाइयों, पीछा करें इसका। अगर कोई अफरा तफरी हुई तो हम उसे ठीक करना जानते हैं। अर्तुरुल को रियासत के अंदर कुछ ताकतें पसंद नहीं करती। फर्ज किसी का इंतजार नहीं करता, हमारी जो जिम्मेदारी है पूरी करेंगे। अगर मुजरिम आपके कबीले के नहीं है तो जल्द तलाश करें असल मुजरिम को। इन पर हमला तुमने किया है। सरदार हूं इस इलाके का मैं। मुजरिमों को तलाश करो और सजा भी दूंगा उन्हें। कैबिनेट आवर का आगाज करेंगे ज्वाइंट सेशन से। सर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि नई समत पर गामजन पाकिस्तान ने गुज़िश्ता 3 बरसों में अंदरूनी और बैरूनी महाज पर कई कामयाबियां हासिल की हैं। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करते हुए सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि कोरोना के बायस दुनिया भर की मईशतें मुतासर हुई, ताहम हुकूमत की मौसर पॉलिसी से पाकिस्तानी मईशत मुस्तहकम रही। मुल्क की मईशत पर बात करते हुए सदर ममलकत ने कहा कि तरसीलात ज़र 19.4 अरब डॉलर की रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई हैं। पाकिस्तान में कारोबार शुरू करने में आसानी के हवाले से 28 दर्जे बेहतरी आई है। यही वजह है कि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट दुनिया भर में चौथी बेहतरीन स्टॉक मार्केट करार पाई है। सरमायाकारों की मईशत पर एतमाद में 60% इजाफा हुआ है। कोरोना के मनफी असरात की सबब दुनिया की तमाम मईशतें सुकड़ने लगी। पाकिस्तानी मईशत की शरह नमू 3.94% रही। इसके बावजूद कि आप शोर मचाएं, हकीकत तस्लीम करनी पड़ेगी। पाकिस्तान की बरामदात 23.7 अरब से बढ़कर इस साल 25.3 अरब डॉलर तक पहुंच गई। तरसीलात ज़र 19.4 अरब डॉलर के रिकॉर्ड सतह तक पहुंच गए। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने माजी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ डाले। समंदर पार सरमायाकारों का पाकिस्तानी मईशत और हुकूमत की माशी पॉलिसियों पर एतमाद यानी बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स तकरीबन 60% बढ़ा है। सदर ममलकत ने अपने खिताब में कहा कि भारत कई दहाइयों से निहत्ते कश्मीरियों की नस्ल कुशी कर रहा है। भारतीय हुकूमत अपने मुल्क में भी मुसलमानों समेत अकलियती बरादरी पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ रहा है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हर आलमी फोरम पर कश्मीर का मसला इंतहाई मौसर अंदाज में उठाया। वज़ीर-ए-आज़म का हमेशा मौक़िफ़ रहा कि अफ़गान मसला जंग की बजाय अमन से हल हो सकता है। आलमी बरादरी अफ़गान अवाम को तनहा न छोड़े, क्योंकि अफ़गानिस्तान में अमन खित्ते के मुल्कों के लिए सूदमंद होगा। वज़ीर आज़म साहब ने खुद को कश्मीर का एम्बेसडर कहा और बड़े मुअस्सर अंदाज में भारत का असल चेहरा दुनिया की हर फोरम पर बेनकाब किया। मैं भारत पर यह बात वाज़ेह करना चाहता हूं कि वो कश्मीर में जुल्म का बाजार बंद करे। फाशिस्ट नजरिए से इलाकाई सालमियत को भी बहुत खतरा है। सर डॉक्टर आरिफ अलवी का मुश्तरका इजलास से खिताब और पार्लियामेंट का ये मुश्तरका इजलास पार्लियामेंट हाउस में हुआ। इसी पर बात करने के लिए हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है नमूद मुस्लिम ने, जो कि अब से कुछ देर पहले इस खिताब को कवर भी करके आए हैं। आप पार्लियामेंट में मौजूद थे। नमूद, आपको खुश आमदीद कहते हैं स्टूडियोज़ में। नमूद, बताइए सर डॉक्टर आरिफ अलवी का एक तो ये अहम खिताब जो कि पार्लिमानी साल का आगाज़ भी हो गया, इससे कौन कौन से अहम नकात थे उनके खिताब में? देखिए, जो सदर ममलिकत ने आज का खिताब जो था वो ज़ाहिर पार्लिमानी साल के आगाज़ पे जो भी खिताब होता है वो एक बेसिकली एक बहस का आगाज़ किया जाता है, क्योंकि पार्लिमान जो है वो डिबेट करती है मुख्तलिफ इशूज़ पर, ख़ास तौर पर वो इशूज़ जो गवर्नमेंट को दरपेश हों या रियासत को दरपेश हो, जिससे रियासत मजबूत हो सके या गवर्नमेंट बेहतर अंदाज में या हुकूमत बेहतर अंदाज में काम कर सके। इसी हवाले से उन्होंने मीशत से लेकर खारजा पॉलिसी से लेकर जो सोशल सिक्योरिटी के प्रोग्राम हैं पाकिस्तान के, उस पर बात की। उसके साथ साथ उन्होंने दूसरी जो ख़ास तौर पर जो हमारे हमसाया ममालिक की सूरत हाल है उस पर बात की और तकरीबन वो तमाम मौज़ूआत जो कि रियासत के लिए एक जिसे कहेंगे एक ज़रूरी चीज़ है, ख़ास तौर पर जो तालीम का शोबा था जिसको हमेशा ही जिसको
نظر انداز کیا جاتا رہا، اس پہ بات کی، یکساں نصاب تعلیم کی بات کی، کیونکہ جو یکساں نصاب تعلیم ہے وہ بہت ضروری، ایک جسے کہیں گے کہ کسی بھی قوم کے لیے، کسی بھی ریاست کے لیے بہت ضروری ہے، اس پہ انہوں نے بات کی کہ اس کو مزید کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے، اور حکومت کی جو کارکردگی رہی خاص طور پہ یکساں نصاب کے کو لانے کے لیے اور تمام لوگوں کو مساوی تعلیم دینے کے حوالے سے جو بات تھی۔ پھر انہوں نے خواتین کی ترقی کے حوالے سے آج کے اجلاس میں بات کی ہے، اور خواتین کی ترقی کا مقصد بھی یہی تھا کہ خواتین کو بہتر انداز میں جو ان کو تحفظ فراہم ہو سکے، ان کے حقوق کی جسے کہتے ہیں کہ ان کو مکمل حقوق مل سکے۔ پھر انہوں نے جو خاص طور پر گلوبل وارمنگ کے حوالے سے بات کی، اور اس پہ وزیر اعظم کے اس اقدام کو سراہا اپنے خطاب میں کہ وزیر اعظم نے گلوبل وارمنگ کو سامنے رکھتے ہوئے سب سے پہلے بلین ٹری سونامی کا جو ایک منصوبہ دیا تھا، جس سے کافی زیادہ فرق پڑا، جس کو دنیا سراہ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح کے جو پروجیکٹ ہیں خاص طور پہ گلوبل وارمنگ کے لیے، سیلاب سے، قدرتی آفات سے بچنے کے لیے حکومت جو تمام کاموں سے ہٹ کے کام کر رہی ہے وہ ایک بڑا تھا۔ پھر خارجہ امور پر انہوں نے مختلف افغانستان کے مسئلے بات کی، دنیا کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے بات کی، لیکن انہوں نے پھر یہی بات کا اعادہ کیا، اور خاص طور پہ حکومت کے حوالے سے بھی یہ کہا کہ جو بھارت نے جو نہتے کشمیریوں پر ظلم و ستم جاری رکھا ہوا ہے، جو وہاں پہ ایک عرصے سے نسل کشی جاری ہے مسلمانوں کی، اس پہ انہوں نے خاصی جسے کہیں گے اہم بات کی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے خود کو اپنا کشمیر کا سفیر قرار دیا ہے، اور انہوں نے یہ بڑا اچھا کیا ہے کہ دنیا بھر میں کشمیریوں کے پر جو مظالم ہو رہے ہیں، جو مقبوضہ علاقے جو کہ جہاں پر بھارت غیر قانونی طور پر قابض ہے، اس کے بارے میں وزیر اعظم کا جانا اور حکومت کا اس حوالے سے کام کرنا یقیناً ایک اچھی چیز ہے۔ اور خاص طور پہ پھر جو دوسری چیز جو انہوں نے کہا کہ افغانستان کے حوالے سے جو بات کی، کہ افغانستان کے حوالے سے تو وزیر اعظم نے پہلے ہی کہا تھا کہ ہمیں دنیا بھر میں یہ دیکھنا ہوگا کہ جتنے بھی مسائل ہیں وہ جنگ کے بجائے مشاورت سے، مذاکرات سے، ٹیبل پہ بیٹھ کے حل کیے جا سکتے ہیں، اس پہ اتنا پیسہ خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو آج وزیر اعظم کا جو ویژن تھا وہ بالکل کلیئر ہو گیا ہے کہ آج اگر دنیا میں کوئی بھی آپ نے مسئلہ حل کرنا ہے تو جنگ کے بجائے وہ مذاکرات سے حل کیے جائے، اور اس پہ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا اصولی موقف بھی یہی ہے کہ ہم امن اور خوشحالی چاہتے ہیں۔ جی نمود، آپ نے جس طرح ذکر کیا کہ صدر مملکت نے ان تمام پہلوؤں پر روشنی ڈالی، میں ذرا فوکس کرنا چاہوں گی اس حوالے سے کہ عوام دوست پالیسی پہ صدر مملکت نے بڑے مؤثر انداز میں اس کا احاطہ کیا، چاہے ہم طالب علموں کو لے لیں، ان کے وظائف کی بات ہو، چاہے ہم احساس پروگرام کے امبریلا تلے جتنے بھی پروگرامز چل رہے ہیں عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اس کا ذکر کریں، خواتین کے حوالے سے بات انہوں نے کی، وراثت کے حوالے سے بات کی، پھر جو لوگ بیمار ہیں صحت کے شعبے میں خاص طور پہ کس طرح سے عوام کے لیے حکومت نے صحت کارڈ کا اجرا کیا۔ میں چاہوں گی اس کا ذرا آپ مفصل احاطہ کیجیے گا کہ ان عوام دوست پالیسیز کا جس کا ذکر صدر مملکت نے کیا، اور کیا وہ سجیشن دے رہے تھے کہ کس حوالے سے اس کو مزید آگے بڑھایا جا سکتا ہے ان پالیسیز کو۔ دیکھیں صدر مملکت نے جو آج خاص طور پہ جن شعبوں کی آپ نے بات کی، میں نے کہا کہ تقریباً تمام شعبوں کا احاطہ کیا آج گفتگو کرتے ہوئے، جو خطاب کرتے ہوئے، اس میں ان کا جو احساس کفالت پروگرام کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ ماضی کی حکومتوں نے جو لوٹ مار کی کرتے تھے اس سے برعکس اس حکومت نے عوام کو خاص طور پہ وہ پسے ہوئے طبقات کو دینے کا جو فیصلہ کیا تھا وہ یقیناً خوش آئند ہے، جس میں تقریباً سارے پروگرام جو احساس کے تحت ہے، جس میں بھوکا نہ کوئی سوئے، اور اس میں جو پناہ گاہیں ہیں ان کا سب کا ذکر کر کہا کہ اس چیز کو ہونا چاہیے، کیونکہ یہ سماجی طور پر جو لوٹ مار پہلے ہوتی رہی ہے اس سے لوگوں سے نہیں ہوئی۔ انہوں نے یہی سجیسٹ کیا اور کہا حکومت کو کہ اس کے اوپر زیادہ فنڈ لے کر آئیں اور اس کے اوپر مزید پیسہ لگائیں تاکہ عوام تک ڈائریکٹ جو ہے وہ پہنچ سکے اور ان کی جو مشکلات ہیں وہ آسان ہو سکے۔ اچھا نمود، ہم نے ایک چیز جو کہ دیکھی کرونا کے دنوں میں، جیسے صدر نے بھی اپنے خطاب میں صدر مملکت نے اس کا ذکر کیا کہ دنیا بھر کی معیشتیں اس سے متاثر ہوئی ہیں، تو ہم پاکستان نے بہتر پرفارم کیا ہے، پاکستان کی معیشت قدرے سنبھلی ہے۔ اس میں نو ڈاؤٹ ہم دیکھتے ہیں جو ٹیکنالوجی کا استعمال ہوا، آئی ٹی کا شعبہ، اور خاص طور پر آئی ٹی کے شعبے میں جو سروسز بیرون ملک پاکستان کے نوجوان پیش کر رہے ہیں، اس کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے حوالے سے بھی آج کے خطاب میں کچھ ذکر کیا۔ صدر مملکت نے کچھ گائیڈ لائنز حکومت کو دیں، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی صدر مملکت نے جس میں بات کرتے ہیں برآمدات میں پاکستان کا اچھا خاصا اضافہ ہوا ہے، اور اب پاکستان ہمیشہ امپورٹر کے طور پہ جانا جاتا تھا، ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا ہے، اس حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا۔ دیکھیں اس حوالے سے سب سے پہلے تو یہ تھا کہ جو انہوں نے جو حکومت کے اقدامات تھے اس کو پہلے انہوں نے بیان کیا، جیسے 17 لاکھ جو نوجوان ہیں ان کو جو ٹیکنیکل تربیت دی گئی اس کے حوالے سے بات کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو 12 ملین کے جو منصوبے تھے اور جو رجسٹریشن تھی
30 अरब की जो सब्सिडी दी गई है मुख्तलिफ शोबों में, ख़ासतौर पर जो मकान बनाने के हवाले से, और दूसरे जो नौजवानों के लिए जो बात की गई है, सबसे अहम जो आज सदर ममलिकत ने बात की तालीम के हवाले से, वो अफराद जो खुसूसी अफराद हैं जो कि किसी भी माजूरी के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं, उनके लिए तमाम हायर एजुकेशन जो डिपार्टमेंट जो यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पर उनकी जो तालीम मुफ्त करार देने की बात की सदर ममलिकत ने आज कहा इसके हवाले से। लेकिन आखिरी बात सिर्फ ये, सदर ममलिकत ने ना सिर्फ ये बात जो है पार्लियामान से कही बल्कि पूरी कौम से ये कहा कि हमें अपनी 3 चीज़ों पर ख्याल रखना है, जिसमें एक तो हमने ग़ीबत से बचना है, फेक न्यूज़ से बचना है, दूसरा हमने अपनी कौम की, अपनी आने वाली नस्ल की तरबियत करनी है। जी, बहुत शुक्रिया नमूद मुस्लिम आपका। नमूद मुस्लिम हमें सदर ममलकत के मुश्तरका इजलास के हवाले से मुफस्सिल अपडेट्स दे रहे थे। बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि कारोबार में आसानी पैदा करने की पॉलिसी पर अमल पैरा हैं, सरमायाकारों को मुराद फराहम की जा रही हैं और इंतज़ामी कार्रवाइयों को सहल बनाया जा रहा है। इस्लामाबाद में चीनी कंपनीज के सरबराहान के वफ़द से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने यकीन दिलाया कि उनके मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने के लिए वो हर महीने खुद जायज़ा इजलास की सदारत करेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान चीन से सनती शोबे की तरक्की के हवाले से बहुत सीख सकता है। चीनी सरमायाकारी से पाकिस्तान में रोज़गार के मौके मिलेंगे और अफरादी क़ुव्वत हुनर सीखेगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान में दरमियाने और छोटे दर्जे की सनत की तरक्की के वसी मौके मौजूद हैं, जिनमें चाइनीज़ कंपनीज किरदार अदा कर सकती हैं। ज़राअत, माहीगीरी, सब्ज़ी और फल, ज़्यादा पैदावार वाले माल मवेशी, IT और टेक्नोलॉजी और छोटी सनतों पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। वफ़द में प्री फैब्रिकेटेड होम्स प्राइवेट लिमिटेड, लाही ट्रेडिंग इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड, याशिंग इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स कंपनी, लीड जोन प्राइवेट लिमिटेड, चांगशिंग पाकिस्तान सिरेमिक्स प्राइवेट लिमिटेड, स्नोवाइट लाविशन प्राइवेट लिमिटेड, यंगबांग एग्रीकल्चर पाकिस्तान प्राइवेट लिमिटेड, एक्सर्ट टेक प्राइवेट लिमिटेड और चैलेंज फैशन प्राइवेट लिमिटेड के सरबराहान शामिल थे। वज़ीर आज़म इमरान खान से तख़फ़ीफ़ गुर्बत की मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर सानिया नेश्तर ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुआविन ख़ुसूसी ने वज़ीर आज़म को पनागाहों समेत एहसास प्रोग्राम के ज़ेर इंतज़ाम दीगर मनसूबों पर पेशरफ्त से आगाह किया। नाज़रीन, CPEC में अब तक 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी आ चुकी है। 13 अरब डॉलर के मंसूबे मुकम्मल हो चुके, 12 अरब डॉलर के मंसूबे तकमील के मराहिल में हैं। इस्लामाबाद में CPEC मंसूबों पर मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए मुआविन ख़ुसूसी CPEC अथॉरिटी खालिद मंसूर का कहना था कि चीनी कंपनी जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से 5 मरले पर फाइबर का घर बना कर देगी, जिस पर 40 लाख रुपए लागत आएगी। CPEC के अगले मरहले में मुलाजमतों के मज़ीद मौक़े और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगी। CPEC कौमी नौइयत का मंसूबा है जिसे पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों की हिमायत हासिल है। पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के हक में सहाफ़ती तंजीमों के अहदेदारान और मीडिया वर्कर्स ने रैली निकाली, जिसमें उन्होंने PMDA को मीडिया के फ़रोग़ और सहाफ़ियों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में एक अहम कदम करार दिया है। मज़ीद तफ़सील बताएंगे फ़हद अज़ीज़। पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के हक में सहाफ़ती तंजीमों के अहदेदारान और मीडिया वर्कर्स की इस रैली का अहम मकसद सेठों की जानिब से सहाफ़ियों के इस्तेसाल को रोकना और इन्हें रोज़गार के साथ कानूनी हक दिलाना है। मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी से जहां सोशल मीडिया पर फेक न्यूज़ के बढ़ते रुझान पर काबू पाने में मदद मिलेगी, वहीं मीडिया प्रैक्टिशनर्स और कंज्यूमर्स को वन विंडो ऑपरेशंस की सहूलत भी मुहैया होगी। हम खड़े हैं, इस बिल के लिए खड़े हैं, आए हमें बताएं, हम हुकूमत वक्त से बात कर रहे हैं, हमारा किसी जमात से तल्लुक नहीं है। एक ज्वाइंट एक्शन कमेटी जर्नलिस्ट बनाई गई है जिसको हम लीड कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। आम वर्कर 70 साल से बदहाली का शिकार है, इन हुकूमत खानों में सिसक रहा है और वो चाहता है कि तब्दीली आए। मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी सहाफ़ियों के इस्तेसाल को रोकने के अलावा इनकी मेहनत के सिले में मुआवजों की अदायगी यकीनी बनाने में भी किरदार अदा करेगी। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के नीचे हमें कंप्लेंट कमीशन मिलने जा रहा है। ये वो कंप्लेंट कमीशन है जिसमें पिसा हुआ सहाफ़ी, पिसा हुआ मीडिया वर्कर अपनी शिकायत लेके जा सकेगा। इस प्रोटेस्ट में हमारा सबको साथ देना चाहिए, बिकॉज ये जो नाम नहाद सहाफ़ी है, जो पेड लोग हैं, इनका बिल्कुल एहतसाब करना चाहिए और इनको एक्सपोज करना चाहिए। हम मीडिया वर्कर के लिए, आम सहाफ़ी के लिए सड़कों पर हैं, जबकि अखबारी मालकान वो अंदर बैठकर हमें खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। PMDA से मुल्क में डिजिटल एडवर्टाइजिंग फ़रोग पाएगी और मुल्की सहाफ़त के शोबे में रोज़गार के नए मौके भी पैदा होंगे। पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी सहाफ़ती शोबे को जदीद खतूत पर इस्तवार करने के लिए एक अहम कदम है। फ़हद अज़ीज़, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद।
آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ نے صحافیوں کو ہراساں کرنے کے خلاف از خود نوٹس میں ٹی وی چینلز کو پروگرام نشر کرنے سے روکنے سے متعلق پیمرا آرڈیننس کی شق 27 کے آئین کے آرٹیکل 19 سے متصادم ہونے کے حوالے سے تمام متعلقہ فریقوں سے جواب طلب کر لیا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے ڈائریکٹر جنرل FIA اور IG اسلام آباد سے صحافیوں پر تشدد کے واقعات، تحقیقات میں ہونے والی پیش رفت اور اس حوالے سے عدالتوں میں زیر سماعت معاملات پر تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ عدالت نے واضح کیا کہ وہ آزادی اظہار رائے کے تحفظ اور صحافیوں کی ہراسگی سے بچانے کے لیے اصول وضع کرے گی، جس میں صحافیوں کے انفرادی معاملات کے بجائے مجموعی صورتحال کو مد نظر رکھا جائے گا۔ عدالت کو مزید کہا کہ صحافی عوام کو معلومات فراہم کرنے کا حساس کام کرتے ہیں، اس لیے ان کے جان و مال کے تحفظ کو آئین کے آرٹیکل 19 کے تناظر میں دیکھا جانا چاہیے۔ سماعت کے آغاز پر DG FIA اور IG اسلام آباد پیش ہوئے اور عدالتی ہدایت کے مطابق صحافیوں پر تشدد کے واقعات پر مبنی رپورٹ پیش کی۔ عدالت نے DG FIA اور IG اسلام آباد کو آئندہ سماعت پر بھی کمرہ عدالت میں موجود رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے معاملے کی سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ چند میڈیا مالکان فیک نیوز کو اپنا حق قرار دے رہے ہیں۔ وہ اپنے ملازمین کو کہہ رہے ہیں کہ تنخواہ کے ساتھ بونس بھی لیں اور سڑک پر نظر آئیں۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ عام میڈیا ورکر کو تحفظ اور فیک نیوز کے خلاف بھاری جرمانہ یہ قانون صحافت کے کیسے خلاف ہے اور جھوٹی خبر کیسے بنیادی حق ہو سکتا ہے۔ اطلاعات و نشریات کے بارے میں قومی اسمبلی کی ذیلی قائمہ کمیٹی کے رکن کمل شوزب نے پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے متعلق ذیلی کمیٹی کی چیئرپرسن مریم اورنگزیب کے رویے کو جانبدارانہ قرار دیا ہے۔ اطلاعات و نشریات کے بارے میں قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کے چیئرمین جاوید لطیف کے نام خط میں کمل شوزب نے کہا کہ ذیلی کمیٹی کی چیئرپرسن مریم اورنگزیب کی سربراہی میں PMDA کے مجوزہ فریم ورک پر کوئی بھی تعمیری گفتگو نہیں ہو سکتی۔ مریم اورنگزیب نے اسلام آباد میں میڈیا تنظیموں کے نمائندوں کے احتجاجی مظاہروں سے خطاب کرتے ہوئے PMDA کے موضوع پر اپنی جانبداری کا واضح اظہار کیا ہے۔ انہوں نے خط میں لکھا کہ ان کا یہ عمل ان کی زیر قیادت ذیلی کمیٹی کے آئندہ اجلاسوں میں ہونے والے مشاورتی عمل میں غیر جانبدار حیثیت پر ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اگر ذیلی کمیٹی کے اجلاس ان کی سربراہی میں منعقد ہوتے ہیں تو PMDA کے مجوزہ فریم ورک پر ایسی تعمیری گفتگو نہیں ہو سکتی جو خوشگوار اور غیر جانبدارانہ انداز میں اختتام پذیر ہو۔ PMDA کا فریم ورک سیاسی جماعتوں کی سیاست کا بھی شکار ہو سکتا ہے اور سیاسی فٹ بال بن سکتا ہے۔ انہوں نے خط میں درخواست کی کہ مریم اورنگزیب کو ایک ایسے رکن کے ساتھ تبدیل کیا جائے جو غیر جانبدار ہو اور حکومت، اپوزیشن اور متعلقہ اسٹیک ہولڈرز کے درمیان تعمیری تعلق پر یقین رکھتا ہو تاکہ PMDA کے فریم ورک کو ایک مضبوط شکل دی جا سکے اور اسے پارلیمان میں مزید ضروری قانون سازی کے لیے پیش کیا جا سکے۔ ناظرین، راولپنڈی اسلام آباد میں نماز مغرب کا وقت ہوا چاہتا ہے، اذان مغرب سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حي على الصلاة
कैबिनेट आवर में आपका एक बार तो फिर खैर मकदम है। आपको आगाह करें, वज़ीर मुमलिकत इत्तलात व नशरियात फारूक हबीब ने कहा है कि पार्लिमान को मजबूत करने का दर्स देने वालों का मुनाफिकाना रवैया खुलकर सामने आ गया है। मरियम औरंगजेब के बयान पर रद्दमल देते हुए वजीर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी पर तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मुशावरत को आगे बढ़ाने के लिए चेयरमैन कायमा कमेटी जावेद लतीफ़ ने ज़िली कमेटी तश्कील दी। ये ज़िली कमेटी मुस्लिम लीग नून की मरियम औरंगजेब की सरबराही में तश्कील दी गई। ज़िली कमेटी के चेयरपर्सन ने ज़िली कमेटी का बुलाया हुआ इजलास ऐन वक्त पर मुलतवी कर दिया। इजलास को मुलतवी करके मरियम औरंगजेब समेत अपोजिशन पार्लियामान के फोरम को खुद बेतौकीर कर रही हैं। उनके लिए मीडिया की डेवलपमेंट, फेक न्यूज़ का खात्मा, वर्किंग जर्नलिस्ट और मीडिया वर्कर्स की नौकरियों के तहफ़्फ़ुज़ और बरवक्त तनख्वाहों की अदायगी के लिए मौसर कानून साजी में कोई दिलचस्पी नहीं है। वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी ने कहा है कि इस्लाम में ज़बरदस्ती तब्दीली मज़हब की कोई गुंजाइश नहीं। जबरी तब्दीली मज़हब से मुतालिक वजारत इंसानी हकूक़ का मुसव्वदा वजारत मजहबी उमूर में ज़ेर गौर है। मुजव्वज़ा कानून के तमाम दीनी, आइनी और समाजी पहलुओं का बारीकी से जायज़ा ले रहे हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि तमाम मुतालिका फ़रीक़ों के तहफ़्फ़ुज़ात का अज़ाला किया जाएगा। कानून से मुतालिक मजहबी तबक़ात और अक़लियती अरकान पार्लियामेंट के साथ राब्ते में हैं। नाज़रीन, वज़ीर आज़म के नुमाइंदे ख़ुसूसी बराए बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी हाफ़िज़ ताहिर अशरफी कहते हैं कि ख़वातीन के ख़िलाफ़ हरासगी के मुकम्मल ख़ात्मे के लिए मुआशरे की उमूमी सोच को बदलने की ज़रूरत है। लाहौर में ख़वातीन पर तशद्दुद और हरासगी के ख़िलाफ़ आगाही के लिए मुनक़िदा सेमिनार से ख़िताब करते हुए उन्होंने कहा कि ख़वातीन के साथ बदसलूकी का बढ़ता हुआ रुझान इंतहाई शर्मनाक है, जिसके तदारुक के लिए इंसाफ में ताख़ीर का ख़ात्मा करना होगा। उन्होंने कहा कि मर्दों की इखलाकी तरबियत और इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने से भी सूरत हाल में बेहतरी आएगी। वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान अली अमीन खान गंडापुर ने कहा है कि पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर से मुतल्लिक़ जोजिया जारी करके भारतीय जंगी जराइम को पूरी दुनिया के सामने बेनकाब किया है। अपने एक बयान में वफाकी वज़ीर ने कहा कि आलमी दुनिया को भारतीय जंगी जराइम की इन तफसीलात का संजीदगी से जायज़ा लेना चाहिए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर में भारतीय सफाकियत को हर फोरम पर बेनकाब करने का सिलसिला जारी रखेगा। बुजुर्ग हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी के जनाजे और ज़बरदस्ती तदफीन से मुतालिक भारतीय किरदार पूरी दुनिया के सामने है। भारत अली गिलानी की वफात के बाद उनके ख़ानदान को मुसलसल हिरासा कर रहा है। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि भारत ने पूरी मकबूजा वादी को एक जेल में तब्दील कर रखा है। पिछली 7 दिहाइयों के हालात और वाक़यात से भारत को सबक हासिल करना चाहिए। भारत जुल्म और तशद्दुद से कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की तहरीक को नहीं दबा सकता। उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर से मुतालिक भारतीय हरधर्मी जनूबी एशिया में पायदार अमन और तरक्की की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि खित्ते के हालात ने साबित किया कि जंग किसी मसले का हल नहीं, भारत को बिलाखिर कश्मीरियों को उनका हक के खुद इरादियत देना होगा। नाज़रीन, मुल्क भर के कंटोनमेंट बोर्ड्स के बल्दियाती इंतखाबात के गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज सामने आ गए हैं। मुल्क के 41 कंटोनमेंट बोर्ड्स के 212 वार्ड्स में 1560 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला हुआ। गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 63, मुस्लिम लीग नून के 59, आज़ाद उम्मीदवार 52, पीपल्स पार्टी के 17, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के 10, जमात इस्लामी के 7, बलूचिस्तान अवामी पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी के 2 उम्मीदवार कामयाब करार पाए हैं। अफगानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से बात करते चलें। अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम आज एक इमदादी कॉन्फ्रेंस जेनेवा में हो रही है, जिसका मकसद अफगानिस्तान में इंसानी बहरान के खदशात के पेश नज़र $60 करोड़ जमा करना है। इस कॉन्फ्रेंस में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस, रेड क्रॉस के सरबराह, जर्मनी के वज़ीर ख़ारजा और कई मुल्कों के नुमाइंदे शिरकत करेंगे। मुजाविज़ा रकम का ज़्यादातर हिस्सा खुराक के आलमी इदारे को दिया जाएगा, जिसकी एक हालिया सर्वे में कहा गया था कि अफगानिस्तान में 93% अफराद को काफ़ी खुराक दस्तयाब नहीं है, क्योंकि वो खुराक के हुसूल के लिए रकम अदा करने के काबिल नहीं हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी इमदाद के इदारे के सरबराह मार्टिन ग्रिफिथ्स ने कहा काबुल में तालिबान रहनुमाओं से मुलाकात की। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान ने एक बयान में कहा कि तालिबान ने इमदादी कारकुनों के तहफ़्फ़ुज़ की यकीन दहानी कराई है। उन्होंने कहा कि तालिबान ने यकीन दिलाया है कि वो इंसानी इमदाद को लोगों तक पहुँचाने में मदद फ़राहम करेंगे और इमदाद फ़राहम करने वाले मर्द और ख़वातीन कारकुनों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करेंगे। तालिबान रहनुमा मुल्ला अब्दुल गनी बरातर ने इंसानी इमदाद पर अक़वाम मुत्तहिदा का शुक्रिया अदा किया।
अफगानिस्तान में काबुल के शहरियों ने उम्मीद जाहिर की है कि मुल्क में एक मुस्तहकम माहौल होगा जिसमें मकामी इक्तिसादी सरगर्मियों को फ़रोग़ हासिल होगा। अफगानिस्तान में अबूरी हुकूमत के ऐलान के बाद अशिया की कीमतें मुस्तहकम हो रही हैं और पेट्रोल की कीमत में भी कमी आई है। लोगों का कहना है कि वो मुल्क छोड़कर नहीं जाना चाहते, लेकिन हुकूमत और आलमी इदारे आवाम की मुश्किलात में कमी के लिए इक़दाम करें। कंधार के ताजरों ने तालिबान की नई हुकूमत का खैर मकदम किया है। एक ताजिर का कहना था कि बंद मार्केटें खुल गई हैं और कारोबार फ़रोग़ पा रहा है। ताजिरों का कहना था कि उन्होंने तालिबान से मुलाकात में अपने मसाइल पेश किए जिन्हें हल करने का यकीन दिलाया गया है। अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर बात करने के लिए नुमाइंदा खुसूसी PTV रशीद साफ़ी साहब ने हमें ज्वाइन किया टेलीफोन लाइन पर। अस्सलाम वालेकुम रशीद साहब। वालेकुम अस्सलाम। रशीद साफ़ी साहब, कुछ हमें खबरें नज़र आ रही हैं। एक तो अक़वाम मुत्तहिदा में जिनेवा के हवाले से कॉन्फ्रेंस हो रही है, इमदादी कॉन्फ्रेंस, फिर जो शहरी हैं काबुल के वो भी खुश हैं, उन्होंने खैर मकदम किया है। अब समझ रहे हैं कि इस्तेहकाम की जानिब बढ़ रहा है अफगानिस्तान। जी, हम उम्मीद ही कर सकते हैं और दुआ भी हमारी यही है कि अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम कायम हो। लेकिन जिन मसाइल की तरफ तालिबान क़यादत इशारा कर रही है तो वो भी इंतहाई गंभीर है। खुसूसी तौर पर जो वहाँ पे माली मुश्किलात है, इक़्तिसादी मुश्किलात है, वो बहुत ज़्यादा है। ये आलमी बरादरी के भरपूर तावन और फौरी तावन के बगैर मुमकिन भी नहीं है। आपने जिक्र किया अक़वाम मुत्तहिदा के मुजव्वज़ा इजलास की, तो ये एक बहुत बड़ा इक़दाम है। जिनीवा में होने वाले इजलास में अफगानिस्तान के लिए इमदादी सरगर्मियाँ मरबूत बनाने की हिकमत अमली तैयार होगी। और ये जब से तालिबान काबिज हुए इक़्तिदार पे, उसके बाद आलमी सतह पे एक सबसे बड़ी एक्टिविटी है। इस हवाले से तालिबान क़यादत बार बार दुनिया से अपील कर रही है और उनको अपनी मुश्किलात का बता रही है कि अफगानिस्तान में मसाइल ज़्यादा है, वहाँ पे बेरोज़गारी ज़्यादा है, जो वहाँ से पहले भी उनकी मार्केट जो थी वो बहुत कमज़ोर थी और जो सकूत काबल के बाद वहाँ की सूरत हाल मज़ीद गंभीर हुई है। तो तालिबान मुतालबा कर रहे हैं कि एक तो उनकी जो अफगानिस्तान के असासी फ्रीज किए हैं अमरीकी दबाव पे आलमी बैंक ने, उनकी बहाली के लिए वो बार बार अपीलें कर रहे हैं। और इसके साथ साथ इमदादी इदारे खुसूसन अक़वाम मुत्तहिदा, वर्ल्ड फूड से और इस तरह के बाकी जो बैनुल-अक़वामी इमदादी इदारे हैं उनसे भी तालिबान मुतालबा कर रहे हैं कि इंसानी बुनियादों पर अफगानिस्तान की मदद की जाए। वहाँ पे अद्वियात की कमी है, वहाँ पे ज़रूरी अशिया की कमी है, वहाँ पे जो बाकी ज़िंदगी गुजारने की ज़रूरी लवाज़मात है वो तमाम चीज़ों की बहुत ज़्यादा कमी है। इस सिलसिले में ना सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा को मज़ीद इक़दाम करने होंगे और ये जो इजलास हो रहा है ये बहुत ज़्यादा हौसला अफ़ज़ा है। और अफ़गान क़यादत और उनके पड़ोसी ममालिक जो है वो भी दुनिया की तरफ देख रहे हैं और उनकी तवक्को खुसूसन पाकिस्तान तो खुसूसी तौर पर इसलिए ज़्यादा मुतमन्नी है अफगानिस्तान की आलमी सतह पर माली इमदाद के हवाले से, क्योंकि अगर खुदा न खास्ता दुनिया इसी तरह बेहिस्सी का मुजाहरा करती रहेगी और अफगानिस्तान को माली मसाइल और इक़्तिसादी मसाइल के बहर में छोड़ दिया जाएगा तो इसका सबसे पहला नुकसान तो अफगान अवाम को होगा और उसका फौरी जो रद्द अमल होगा या उसके जो आफ्टर शॉक्स होंगे वो पाकिस्तान ही में फील होंगे। तो पाकिस्तान मुतमन्नी भी है और पाकिस्तान की कोशिशें भी है कि अपने तौर पर भी पाकिस्तान अपनी बिसात के मुताबिक भरपूर मदद फराहम करने की कोशिश कर रहा है और दुनिया से भी तालिबान क़यादत के वसातत से पाकिस्तान भी दुनिया से तकाजा कर रहे हैं कि अफगानिस्तान की भरपूर माली और फौरी मदद की जाए। बिल्कुल सही। रशीद साहब, अभी हमने देखा कि जो तालिबान की जानिब से स्टेटमेंट सामने आया है इमदादी इदारों के कारकुनों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के हवाले से, जो तालिबान के रहनुमा हैं मुल्ला अब्दुल गनी बरादर, उन्होंने भी शुक्रिया भी अदा किया अक़वाम मुत्तहिदा का भी और इदारों का भी जो अफगानिस्तान में लोगों की मदद करना चाहते हैं। अब वो जो इक़दाम जिनको दुनिया देखना चाहती है कि तालिबान वो हुकूमत कायम करने के बाद सिर्फ जो पहले बयानात थे अब इक़दाम करने का वक्त आ गया है, तो पहला इक़दाम तो हमें ये नज़र आ रहा है कि वो तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के हवाले से आलमी इदारों के कारकुनों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के हवाले से बयान भी दे रहे हैं और उनको खुशामदीद भी कह रहे हैं। ये कितना बड़ा आइस ब्रेकर होगा? जी, ये बहुत ही तालिबान तो अपने तौर पे भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि आलमी इदारों का एतमाद हासिल करे और इस सिलसिले में बार बार यकीन दहानी करवा रहे हैं कि जो भी यहाँ पे अफगानी अवाम की मदद के लिए आना चाहते हैं, जो इदारा या जो इंडिविजुअल्स या इस तरह की INGOs
اقوام متحدہ ان کو باور کروایا جا رہا ہے، یقین دہانی کروائی جا رہی ہے کہ وہ آئیں اور افغانیوں کی مدد کرے۔ جو آپ نے ذکر کیا تو واقعی اس وقت کئی INGO کو کام کرنے کی اجازت مل گئی ہے اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر طالبان قیادت کو مدد فراہم کر رہے ہیں۔ انسانی مسائل جو وہاں پہ پیدا ہوئے ہیں تو طالبان کی طرف سے کھلی آفر ہے، اس میں وہ یہ تمیز نہیں رکھ رہے ہیں کہ کس ملک کو وہ اجازت دے رہے ہیں اور کس ملک کو نہیں دے رہے ہیں، بلکہ تمام دنیا سے انہوں نے کہا یہ آفر کی ہے، پیشکش کی ہے کہ افغانستان کے دروازے امدادی اداروں کے لیے اور ایسے ممالک کے لیے کھلے ہیں جو افغانیوں کی اس مشکل صورتحال میں مدد کر سکتے ہیں۔ INGO کو بھی اجازت ملی ہے، اقوام متحدہ کے ذیلی اداروں کو بھی اجازت ملی ہوئی ہے، اور قطر، پاکستان، چین، ترکی جیسے ممالک تو ویسی بھی ان کی جو اپنے لیول پہ افغان حکومت کی مدد کر رہے تو اس کی بھی ان کی اجازت ہے اور اپیلیں ہو رہی ہے۔ تو افغان طالبان کی طرف سے انٹرنیشنل اداروں کو کوئی کسی قسم کا رکاوٹ کا سامنا نہیں کرنا پڑ رہا ہے۔ اب انتظار اس بات کا ہے کہ دنیا کیا رد عمل دکھاتی ہے اور اب طالبان کے مطالبوں پہ کہاں تک اور کس طرح عمل درآمد ہوتا ہے۔ جی بہت شکریہ رشید صافی آپ کا، نمائندہ خصوصی PTV نیوز ہمارے ساتھ موجود تھے، افغانستان کے حوالے سے بات چیت کر رہے تھے، جو چیلنجز وہاں درپیش ہیں، جس قسم کی امداد وہاں درکار ہے اس حوالے سے اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے لے کے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ نیٹو کے سیکرٹری جنرل جینس اسٹولٹنبرگ نے نیٹو کے نمائندوں کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ افغانستان کی سابق سیاسی اور فوجی قیادت سابق حکومت کے خاتمے کی ذمہ دار ہے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان کی سیاسی قیادت طالبان کے سامنے کھڑا ہونے اور مسئلے کا پرامن حل نکالنے میں ناکام رہی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اور نیٹو فوجیوں کا انخلا پہلے سے طے تھا اور یہ انخلا افغان حکومت کے انہدام کی وجہ نہیں بنا۔ افغان دارالحکومت کابل میں طالبان فوجیوں کی جگہ یونیفارم میں پولیس تعینات کی جائے گی، جس میں سابق حکومت کے اہلکار اور طالبان دونوں شامل ہوں گے۔ طالبان کے ثقافتی کمیشن کے رکن امان اللہ سمنگانی نے افغان میڈیا کو بتایا کہ اس وقت کابل میں موجود یونیفارم کے بغیر طالبان کو صوبوں میں فوجی چوکیوں پر تعینات کیا جائے گا۔ دوسری جانب طالبان نے کابل ایئرپورٹ پر تعینات سابق پولیس اہلکاروں کو واپس آنے کے لیے کہا تھا۔ اہلکار کام پر واپس آنا شروع ہو گئے ہیں اور طالبان کے ہمراہ کام کر رہے ہیں۔ پاکستان کی جانب سے انسانی بنیادوں پر افغان عوام کے لیے امدادی سامان بھجوانے کا سلسلہ جاری ہے۔ امدادی اشیاء لے کر ایک اور C-130 طیارہ مزار شریف پہنچا۔ پاکستان کونسل جنرل شفاعت کلیم نے امدادی سامان گورنر بلخ مولوی قدرت اللہ اور صوبائی حکام کے حوالے کیا۔ امدادی سامان میں خوراک، ادویات اور دوسری اشیاء شامل ہیں۔ اس موقع پر گورنر بلخ مولوی قدرت اللہ نے پاکستان کے عوام اور حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ مشکل کی ہر گھڑی میں معاونت پر شکر گزار ہیں۔ کونسل جنرل شفاعت کریم نے کہا کہ پاکستان کی جانب سے امدادی سامان کی چوتھی کھیپ ہے۔ اس مشکل گھڑی میں افغان بھائیوں کی معاونت جاری رکھیں گے۔ ناظرین، افغانستان میں نئی حکومت کے قیام کے بعد PIA کی پہلی پرواز کابل پہنچ گئی ہے۔ پرواز مقامی وقت کے مطابق صبح 9:45 پر کابل پہنچی۔ PIA کے چیف آپریٹنگ آفیسر ایئر کامڈور جواد ظفر PIA کے چیف ایگزیکٹو آفیسر کی نمائندے کی حیثیت سے خود جہاز میں موجود تھے۔ کابل ایئرپورٹ پر افغان سول ایوی ایشن اور مقامی PIA کے عملے نے خصوصی انتظامات کر رکھے تھے۔ PIA کا عملہ بین الاقوامی صحافیوں کو کابل لے کر گیا اور عالمی بینک اور بین الاقوامی خبر رساں اداروں کی ٹیم کو واپس لے کر آیا۔ پرواز کا مقصد پاکستان اور افغانستان کے مابین خیر سگالی کو فروغ دینا اور انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر آپریشن کو مضبوط کرنا ہے۔ کچھ بات کریں گے کرونا صورتحال کے حوالے سے۔ معاون خصوصی صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا ہے کہ کرونا وبا کی چوتھی لہر سے گزر رہے ہیں، ابھی ماسک اتارنے، سماجی فاصلہ ترک کرنے کا وقت نہیں آیا۔ اسلام آباد میں ماسک کی افادیت کے حوالے سے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ویکسین لگوانے کے ساتھ ماسک کا استعمال انتہائی ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ سمارٹ لاک ڈاؤن SOPs ویکسینیشن سے کرونا کے پھیلاؤ کو روکنے میں مدد ملی۔ کرونا وبا کے خلاف پاکستان کی حکمت عملی کو دنیا بھر میں سراہا گیا۔ ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ صحت کے شعبے کی کارکردگی کو بڑھایا جا رہا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ویکسین لگوانے کے ساتھ ساتھ اہم ترین چیز یہ ہے کہ ہم ماسک کا استعمال کریں۔ ہمارے ادارے جو ہیں جب آپ ان کو مضبوط کرتے ہو تو پھر ان کا جو بھلا ہے، اس سے جو فائدہ ہے وہ کسی ایک شخص تک یا کسی ایک حکومت یا کسی ایک دور تک محدود نہیں رہتا، پھر وہ آئندہ آنے والی نسلوں کو فائدہ پہنچا۔
اور ملک بھر میں کورونا سے مزید 67 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 53,158 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں 2,988 مثبت رپورٹ ہوئے۔ مثبت کیسز کی شرح 5.62% رہی۔ NCOC کے اعداد و شمار کے مطابق 5,086 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ کورونا کی شکست دینے کے لیے ملک بھر میں ویکسینیشن کا عمل بھرپور انداز میں جاری ہے۔ ناظرین، دنیا بھر میں کورونا کے خلاف مہم پورے زور و شور کے ساتھ جاری ہے، لیکن بھارت کے غیر سنجیدہ رویے اور نامناسب اقدامات کے باعث پھیلنے والے ڈیلٹا وائرس نے عالمی سطح پر پریشانی میں اضافہ کر رکھا ہے۔ امریکی سرجن جنرل ڈاکٹر ویوک مرتھی نے کہا ہے کہ ہمیں اب اصل خطرہ ڈیلٹا وائرس سے ہے، جس نے لاکھوں امریکیوں سمیت دنیا بھر میں کروڑوں لوگوں کو متاثر کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ڈیلٹا وائرس سے نمٹنے کے لیے بڑے پیمانے پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کورونا وائرس سے متاثر ہونے والے 22 کروڑ 55 لاکھ افراد میں سے 20 کروڑ 20 لاکھ صحتیاب ہو چکے ہیں، تاہم 46 لاکھ 42 ہزار جانبر نہیں ہو سکے۔ آگے بڑھیں اور کچھ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ حضرت بہاؤالدین زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے 782ویں سالانہ عرس کی 3 روزہ تقریبات کا ملتان میں آغاز ہو گیا ہے۔ دربار کے سجادہ نشین وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے دربار کو عرق گلاب سے غسل دیا اور پھولوں کی چادر چڑھا کر عرس کی تقریبات کا باقاعدہ افتتاح کیا۔ اس موقع پر وزیر خارجہ نے ملک کی سلامتی، ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کرائی۔ کورونا صورتحال میں SOPs کے پیش نظر اس دفعہ دربار میں زکریا کانفرنسز کے انعقاد کو منسوخ کیا گیا ہے۔ جرمن ادارے فیڈرک ایبرٹ اسٹفٹنگ اور پاکستان انسٹیٹیوٹ آف پیس اسٹڈیز کے زیر اہتمام پاکستان میں گورننس کے استحکام اور پاکستان میں دہشت گردی کی وضاحت پر 2 الگ الگ رپورٹس کی تقریب رونمائی ہوئی۔ تقریب میں اراکین پارلیمنٹ، یونیورسٹی اساتذہ اور صحافیوں نے شرکت کی۔ رپورٹس کے مختلف جزیات پر روشنی ڈالتے ہوئے مقررین نے کہا کہ موجودہ حالات کے تناظر میں دہشت گردی کی ارسر نو تعریف کی ضرورت ہے اور یہ کام سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں پارلیمنٹ بہتر انداز میں کر سکتی ہے۔ پنجاب کے گورنر چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ بھارت مسلمانوں اور امن کا سب سے بڑا دشمن ہے اور دہشت گردوں کا سہولت کار ہے۔ افغانستان میں امن بھارت سے برداشت نہیں ہو رہا، اس لیے بھارت وہاں بھی سازشیں کر رہا ہے۔ اپنے ٹویٹر بیان میں گورنر پنجاب نے کہا کہ پاکستان آج پوری دنیا میں بھارتی دہشت گردی اور کشمیریوں پر مظالم کو بے نقاب کر رہا ہے۔ گورنر چودھری محمد سرور نے کہا کہ بھارت مسلمانوں کے خلاف جرائم اور اسلاموفوبیا کو فروغ دے رہا ہے، جس کا دنیا کو نوٹس لینا چاہیے۔ گورنر نے کہا کہ پاکستان اقلیتوں کے لیے محفوظ ترین اور بھارت اقلیتوں کے لیے خطرناک ترین ملک بن چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیریوں کے ساتھ بھارتی افواج کا شرمناک سلوک بنیادی انسانی حقوق کا قتل ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان کی زیر صدارت رواں مالی سال 2021-22 کے نئے اور جاری ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت سے متعلق اعلیٰ سطح اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی کہ صوبے بھر میں جاری ترقیاتی منصوبوں کی منظوری کے لیے PWDP اور DSC کے پروسیس کو تیز کیا جائے۔ انہوں نے ہدایت کی کہ اس منصوبوں پر کام کرنے والے ٹھیکیداروں کی کارکردگی کو جانچنے کے لیے محکمہ بلڈنگ اور روڈ پرفارمنس ایلیویشن کے تحت ایک مربوط حکمت عملی کو اپنائیں۔ انہوں نے کہا کہ ترقیاتی منصوبے بروقت مکمل ہوں گے تو صوبہ ترقی اور خوشحالی کی جانب گامزن ہوگا۔ خیبر پختونخوا کابینہ نے 50,000 سے کم آمدنی والے طبقے کو سستے گھروں کی فراہمی کے لیے ڈھیری زرداد 4 میں 187 کنال سٹیٹ لینڈ منصوبے کی منظوری دی ہے۔ منصوبے کے تحت عوام 3.5 مرلہ زمین پر آسان قرضے کی مدد سے اپنے گھر کے مالک بن سکتے ہیں۔ پشاور میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی صدارت میں ہونے والے کابینہ اجلاس میں اس سلسلے میں 4 رکنی کمیٹی قائم کر دی گئی ہے، جو دیگر اضلاع میں اسٹیٹ لینڈ کی نشاندہی کرے گی۔ کابینہ کے فیصلوں کی تفصیلات بتاتے ہوئے صوبائی حکومت کے ترجمان کامران بنگش نے کہا کہ اجلاس میں صوبائی اسمبلی سے منظور ہونے والی قانون سازی کے محکموں کی سطح پر ہونے والی تاخیر کا نوٹس لیتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے معاملہ 1 ماہ میں کابینہ کے سامنے پیش کرنے کی ہدایت کی ہے۔ صوبائی کابینہ نے زلزلے سے متاثرہ اضلاع میں مرمت کے قابل 760 سکولز کے لیے 1 ارب روپے کی ضمنی گرانٹ کی بھی منظوری دی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ بلدیاتی الیکشن 2 مراحل میں کرائے جائیں گے۔ پشاور سمیت مانسہرہ، ایبٹ آباد اور ملاکنڈ میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت 4 بڑے اسپتال قائم کرنے کی تجویز بھی کابینہ نے منظور کی۔ وزیر اعلیٰ نے کینٹ بورڈ کے حالیہ الیکشن میں PTI کی کامیابی پر کابینہ ارکان کو مبارکباد پیش کی اور ان پر زور دیا کہ صوبائی حکومت کے منصوبوں سے عوام کو آگاہ کریں۔ کامران بنگش نے کہا کہ صوبے میں گندم کی کوئی قلت نہیں اور اکتوبر تک صوبے کو اس کی ضروریات کے مطابق گندم جاری کر دی جائے گی۔ کچھ بات کریں گے